की डिफरेंट टाइप्स या फॉर्म्स पर भी बात की। आज हम बात करने जा रहे हैं सोशियोलॉजी एज अ साइंस पर, जिसमें हम ये साबित करने की कोशिश करेंगे कि दीगर साइंसेस की तरह सोशियोलॉजी भी एक साइंस है, एक साइंटिफिक डिसिप्लिन है और साइंस की ही कैटेगरी में आता है। और फिर ये देखेंगे कि साइंस की ये कौन सी किस्म है, और इसके साथ साथ हम उस साइंटिफिक मेथड या प्रोसेस ऑफ रिसर्च पर बात करेंगे जो किसी भी डिसिप्लिन को एक साइंस का दर्जा, साइंस का मकाम अता करता है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं सोशियोलॉजी एज अ साइंस पर। तो सोशियोलॉजी एज अ साइंस की अगर हम बात करें तो सोशियोलॉजी इज अ साइंस to the extent that it develops a body of organized verified knowledge by using a scientific method or scientific investigation। यानी दीगर साइंसेस की तरह सोशियोलॉजी भी साइंसी तरीक़ाकार या साइंटिफिक रिसर्च मेथड या साइंटिफिक इंक्वायरी और इन्वेस्टिगेशन मेथड का इस्तेमाल करते हुए एक मुस्तनद, काबिल एतमाद और तस्दीक शुदा मालूमात हासिल करता है। तो साइंस और सोशियोलॉजी दोनों एक दूसरे के साथ इंटरकनेक्टेड हैं, और सोशियोलॉजी को ये मकाम हासिल है कि सोशियोलॉजी एक सिस्टमेटिक स्टडी है सोसाइटी के मुतालिक, ह्यूमन सोशल लाइफ के मुतालिक, और ये वो सिस्टमेटिक स्टडी है जिसमें रिसर्च मेथड्स या थियोरेटिकल पर्सपेक्टिव्स को इस्तेमाल करते हुए माशरे, अफराद माशरा या माशरे के मुख्तलिफ पहलुओं का साइंसी जायज़ा लिया जाता है। तो इस बुनियाद पर हम कह सकते हैं कि दीगर साइंसेस की तरह सोशियोलॉजी भी एक साइंस है। उसके बाद हम बात करते हैं कि किस तरह से हम इस चीज़ को इंश्योर कर सकते हैं कि सोशियोलॉजी एक साइंस है या नहीं। तो उसके लिए W.F. ऑकबर्न हैं, एक अमेरिकन सोशियोलॉजिस्ट। आपने 3 डिफरेंट क्राइटेरिया बताए हैं कि अगर कोई भी डिसिप्लिन इन 3 डिफरेंट क्राइटेरिया पर पूरा उतरता है तो उसको हम साइंटिफिक डिसिप्लिन तस्वर करेंगे, और अगर कोई डिसिप्लिन इन 3 क्राइटेरिया को मीट नहीं करता तो फिर वो सब्जेक्ट साइंटिफिक डिसिप्लिन तस्वर नहीं होगा। तो उसमें पहला क्राइटेरिया है द रिलायबिलिटी ऑफ इट्स बॉडी ऑफ नॉलेज, कि किसी भी साइंस में जो भी इल्म या मालूमात या फैक्ट्स होंगे उनका रिलायबल होना ज़रूरी है, यानी उनका काबिल एतमाद या काबिल यकीन होना ज़रूरी है कि हम जब भी फैक्ट्स को या इंफॉर्मेशन को या नॉलेज को पढ़ रहे हों तो इस सोच के साथ पढ़ रहे हों कि ये नॉलेज साइंटिफिक है और इसकी सेहत पर, इसकी हकीकत पर कोई शक नहीं है। अगर किसी साइंस को हम इस नज़रिया, इस सोच, इस तहत पढ़ते हैं कि इसमें मौजूद इल्म काबिल एतमाद होगा, मुस्तनद होगा और हकीकत के करीब होगा, तो फिर वो डिसिप्लिन साइंस हो सकता है। ये पहला क्राइटेरिया। दूसरा क्राइटेरिया इट्स ऑर्गेनाइजेशन ऑफ नॉलेज, यानी उसमें जो भी इल्म या मालूमात या इंफॉर्मेशन हो वो ऑर्गेनाइज्ड हो, वेल अरेंज्ड हो और एस्टेब्लिश्ड ऑन द बेसिस ऑफ फैक्ट्स हो, तो तब ही उस डिसिप्लिन को हम साइंस तस्वर करेंगे। सबसे पहली बात हमने क्या की कि इंफॉर्मेशन जो है वो रिलायबल हो, और दूसरी बात ये कि नॉलेज जो है वो फैक्ट्स पर मबनी हो, हक़ाइक़ पर मबनी हो। और नंबर 3 इट्स मेथड और मेथडोलॉजिकल अप्रोच, कि साइंसेस में जो मेथड या मेथडोलॉजिकल अप्रोच होती है जिसके ज़रिए हम किसी भी इशू को साइंटिफिकली, सिस्टमेटिकली स्टडी करते हैं, दैट डिपेंड्स अ लॉट, दैट मैटर्स अ लॉट।
کہ اگر سائنٹیفک میتھڈ، سائنٹیفک ڈسپلن استعمال کرتے ہوئے انفارمیشن جنریٹ کی گئی ہے تو ٹھیک، اگر سائنٹیفک میتھڈ کا استعمال نہیں کیا گیا اور جسٹ انفارمیشن امیجنری ہے، آئیڈیالزم کی بیس پر ہے اور ریئلزم سے بالکل دور ہے، تو تب بھی اس ڈسپلن کو ہم سائنس تصور نہیں کریں گے۔ تو یہ 3 بیسک کرائٹیریا ہیں کسی بھی ڈسپلن کو جج کرنے کے لیے کہ آئیدر اٹس اے سائنس اور ناٹ۔ اگر کوئی بھی ڈسپلن ان 3 سائنٹیفک کرائٹیریا پر پورا اترتا ہے تو پھر وہ ڈسپلن سائنس ہوگا، اگر ان کرائٹیریا کو میٹ نہیں کرتا تو پھر ہم اس ڈسپلن کو سائنس نہیں مانیں گے۔ تو اس بنیاد پر ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایوری سائنس اور ایوری سائنٹیفک ڈسپلن اور ایوری سسٹمیٹک اسٹڈی always meet these 3 criterias which have been indicated by W.F. Ogburn, an American sociologist۔ آگے بات کرتے ہیں سوشیولوجی ایز اے سوشل سائنس۔ ہم نے کل اپنے پچھلے لیکچر میں 2 میجر ٹائپس آف سائنس کو پڑھا تھا، جس میں ایک تھی نیچرل سائنس اور دوسری تھی سوشل سائنس۔ نیچرل سائنس کے متعلق میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ سائنس کی وہ قسم ہے جس میں قدرت کی بنائی گئی جاندار اور بے جان چیزوں کا مطالعہ کیا جاتا ہے، یعنی گاڈز کریشن، اس میں اسٹڈی کی جاتی ہے۔ جبکہ سوشل سائنسز کے متعلق میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ہر وہ ڈسپلن جو معاشرے، افراد معاشرہ، معاشرے میں موجود گروہ یا معاشرے کے کسی بھی پہلو پر بات کرے گا اسے ہم سوشل سائنس کہیں گے۔ اگر سوشیولوجی کی ہم بات کریں تو ہم نے سوشیولوجی کی ڈفرینٹ ڈیفینیشنز میں پڑھا تھا کہ سوشیولوجی از دا سائنس آف سوسائٹی، سوشیولوجی از دا سسٹمیٹک اسٹڈی آف سوشل ایکشن، sociology is the scientific study of social institutions. The subject matter of sociology is the study of human minds and as well as the society. Sociology is a systematic study of human social life. یعنی اس کا مطلب کہ عمرانیات یا سوشیولوجی معاشرے، افراد معاشرہ اور معاشرے کے مختلف پہلوؤں کا جائزہ لیتے۔ اس بنیاد پر ہم کہہ سکتے ہیں کہ سوشیولوجی بنیادی طور پر ایک سوشل سائنس ہے، اور سوشیولوجی کا جو بیسک میجر فوکس ہے وہ معاشرہ ہے، افراد معاشرہ ہے، معاشرے میں موجود مختلف معاشرتی گروہ ہیں اور معاشرے کے حالات اور واقعات ہیں، اور معاشرے میں موجود مختلف پہلو، معاشرے کی تہذیب، معاشرے کی ثقافت، معاشرے میں موجود زبان، معاشرے میں موجود ادارے، معاشرتی مسائل، یہ تمام پہلو ایسے ہیں جو عام طور پر سوسائٹی کے زمرہ میں آتے ہیں اور سوشیولوجی ایک سائنٹیفک ڈسپلن میں اسٹڈی کیے جاتے ہیں۔ اس لیے ہم سوشیولوجی کو کون سی سائنس مانتے ہیں؟ ایک سوشل سائنس مانتے ہیں۔ اس کے بعد بات کرتے ہیں ہم دا سائنٹیفک میتھڈ کی یا دا پروسیس آف ریسرچ کی۔ یعنی ہم نے کہا کہ سائنس اور کچھ نہیں، ایک میتھڈ ہے، ایک طریقہ کار کا نام ہے، ایک ایسا سسٹمیٹک وے آف اسٹڈی تھنگز ہے کہ اگر کوئی بھی ڈسپلن اس وے کو اڈاپٹ کرتا ہے، اس میتھڈ کو استعمال کرتا ہے، اس پروسیس آف ریسرچ کے مطابق مختلف پہلوؤں کا جائزہ لیتا ہے، تو ہم ہر اس ڈسپلن کو سائنس تصور کر سکتے ہیں۔ تو آج اس لیکچر میں آپ کو اس سائنٹیفک میتھڈ سے انٹروڈیوس کراؤں گا کہ وہ سائنٹیفک میتھڈ ہے کیا، کیونکہ سائنس کا بنیادی مقصد درست، قابل اعتماد اور قابل یقین علم کو حاصل کرنا، اکٹھا کرنا، ترتیب دینا ہے۔ تو ماہرین عمرانیات بھی دیگر ڈیفرنٹ سائنسز کی طرح درست اور قابل اعتماد معلومات کے حصول کے لیے سائنسی طریقہ کار کا استعمال کرتے ہیں، اور وہ سائنسی طریقہ کار آج ہم یہاں ڈسکس کرنے جا رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، تو سائنسی طریقہ کار بنیادی طور پر مختلف مراحل پر مشتمل ہے۔ آپ سب بچے
اپنے سامنے کاپی اور پینسل رکھیں اور جو میں آپ کو بتاتا جاؤں اس کو ویسے ویسے لکھتے جائیں، کیونکہ سائنٹیفک میتھڈ یا پروسیس آف ریسرچ سوشیولوجی کا ایک پریکٹیکل اسپیکٹ ہے، اور اس میں مختلف مراحل موجود ہیں جن مراحل کی بنیاد پر سائنسدان یا سوشل ریسرچر موضوع منتخب کرنے کے بعد ان مراحل سے اس موضوع کو گزارتے ہیں اور درست اور قابل اعتماد معلومات حاصل کرتے ہیں۔ تو ان مراحل میں جو سب سے پہلا مرحلہ، جو سب سے پہلی سٹیج ہے، وہ ہے ڈیفائن دا پرابلم اور سلیکشن آف ٹاپک۔ یہ پہلا مرحلہ ہے، یعنی سائنٹیفک ریسرچ کا یا سائنٹیفک میتھڈ کا یہ پہلا مرحلہ ہے کہ فرسٹ یو ہیو ٹو سلیکٹ اے ٹاپک اور ڈیفائن دا پرابلم فار یور ریسرچ۔ کہ جب تک آپ اپنی تحقیق کے لیے کوئی موضوع منتخب نہیں کر لیتے تب تک آپ تحقیق نہیں کر سکتے۔ فار ایگزامپل if you people are sociologist، اگر آپ سوشیولوجسٹ ہیں تو آپ کا مرکزی موضوع بحث معاشرہ یا معاشرے کے مختلف پہلو یا افراد معاشرہ۔ میں ایز این ایگزامپل لیتا ہوں غربت کو ایک ٹاپک کے طور پر، ایک ریسرچ پرابلم کے طور پر، ٹھیک ہے۔ اب ریسرچ پرابلم ہوتا کیا ہے؟ پرابلم از دیٹ ایلیمنٹ which have solution when researcher feel confusion in element of his research or society, so he adopt that confusion or that problem or event or the incident of the society as a research problem just to start a study۔ تو سب سے پہلا مرحلہ معلومات کے حصول کے لیے، درست اور قابل اعتماد علم کے حصول کے لیے، فرسٹ یو ہیو ٹو سلیکٹ اے ٹاپک، اینڈ آئی ایز اے سوشل ریسرچر، آئی ایز اے سوشل سائنٹسٹ، آئی ایز اے سوشیولوجسٹ selected poverty as a research problem or my research topic. After the selection of topic or the research problem, then you have to review the relevant literature. It's your second step. کہ موضوع کا انتخاب کرنے کے بعد دوسرے مرحلے پر you have to review of the relevant literature، کہ آپ نے اپنے موضوع سے متعلق جو کچھ معلومات پہلے سے موجود ہے اس کو اسٹڈی کر لینا ہے، اس کو آپ نے ایکسپلور کر لینا ہے، جسٹ ٹو گیٹ اے کلیئر انڈرسٹینڈنگ آف یور ٹاپک، کہ اپنے موضوع سے متعلق جان پہچان کے لیے آپ نے اپنے موضوع سے متعلق پہلے سے موجود مواد کو اسٹڈی کر لینا ہے، تاکہ آپ کے موضوع سے متعلق آپ کی ایک براڈر انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہو سکے۔ جب آپ نے دوسرے مرحلے پر ریویو آف دا ریلیونٹ لٹریچر کر لیا، تحقیق سے متعلقہ مواد کا جائزہ کر لیا، دین یو ہیو ٹو فارمولیٹ اے ہائپوتھیسس، پھر آپ نے ایک مفروضہ بنانا ہے، مفروضہ بنانا ہے۔ اب مفروضہ کیا ہو سکتا ہے؟ یہ ایک فرضی بیان ہوتا ہے جس پر پوری کی پوری تحقیق گھومتی ہے۔ مثال کے طور پر ہم نے موضوع منتخب کیا تھا غربت، اور اب ہم مفروضہ بنائیں گے کہ ان ایمپلائمنٹ یا بے روزگاری جتنی زیادہ ہوگی غربت کی شرح میں اتنا ہی اضافہ ہوگا۔ It's our hypothesis, a testable statement, an assumed statement, an assumed relationship between independent or dependent variable, just to check the reality of your topic۔ تو آپ نے ایک ہائپوتھیسس فارمولیٹ کر لیا، ایک مفروضہ قائم کر لیا، ایک فرضی بیان قائم کر لیا which is testable in reality۔ جب آپ مفروضہ قائم کر لیتے ہیں then you have to plan the research. It's your
fourth step. Then you have to design your research. It is the replication of the study. It is basically you are trying to declare that what kind of research method you would apply just to get the true information. It is a tentative research process. यानी आपने रिसर्च कंडक्ट करने से पहले आपने एक टेंटेटिव, एक एडवांस प्लान तरतीब दे देना है कि आपने देखना है कि आपने मफरूज़ा जो बनाया उस मफरूज़े के मुतालिक तहकीक के लिए आपने मालूमात कहाँ से लेनी है, किन लोगों से लेनी है, कितनी तादाद में लोग होंगे, फिर आपने उस डाटा कलेक्ट करने के बाद उस डाटा का एनालिसिस कैसे करना है, एनालिसिस के लिए सॉफ्टवेयर कौन सा अप्लाई होगा, ये सारी चीज़ें ये आपके टेंटेटिव रिसर्च प्लान और रिसर्च डिज़ाइन में मौजूद होंगी. आप जस्ट आउटलाइन कर लेंगे कि मैंने फ्यूचर में ये करना है, और वो आपका एक रफ प्लान तरतीब दे दिया जाएगा, और इस रफ प्लान को, इस टेंटेटिव रिसर्च प्रोसेस को हम रिसर्च डिज़ाइन का नाम देते हैं. ये आपका फोर्थ स्टेप है. फिफ्थ स्टेप पर आपने कलेक्शन ऑफ डाटा करना है, यानी आप अपनी ऑफिस वर्क से, टेबल वर्क से निकलकर अब आप फील्ड में जा रहे हैं, आप रिसर्च प्रैक्टिकली कंडक्ट करने जा रहे हैं, और इस दौरान आप डाटा कलेक्ट करेंगे. जो आपने डिसाइड किया कि इन लोगों से आपने इंटरव्यू करना है, या आपने क्वेश्चनेयर फिल करना है, या पार्टिसिपेंट ऑब्जर्वेशन होगी, या आपकी एक्सपेरिमेंटल स्टडी होगी, तो जो भी डिज़ाइन आपने सिलेक्ट किया, आप उस डिज़ाइन को फॉलो करते हुए आप अपने मौजू से मुतालिक मवाद डाटा की सूरत में कलेक्ट कर लें. डाटा कलेक्शन के बाद नेक्स्ट स्टेप होता है आपका डाटा एनालिसिस और डाटा इंटरप्रिटेशन. क्या आप डिफरेंट स्टैटिस्टिकल मेथड्स और स्टैटिस्टिकल पैकेजेस मौजूद हैं सोशल साइंसेस के नॉन पैरामेट्रिक डाटा को एनालाइज करने के लिए. आपने उन सॉफ्टवेयर्स के थ्रू और उन डाटा एनालिसिस टूल्स के थ्रू आपने अपने डाटा का एनालिसिस या उसकी छानबीन करनी है, और फिर आपने डिस्क्रिप्टिव वे यूज़ करते हुए उसकी फर्दर इंटरप्रिटेशन करनी है. ठीक है. अच्छा, उसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप आपका इसमें होगा वो आपका ड्रॉ कंक्लूजन और रिजल्ट्स का होगा, कि आपने डाटा एनालिसिस के बाद जो कुछ आपके सामने आया, आपने बायस फ्री होके, न्यूट्रल होके आपने उन रिजल्ट्स को डिक्लेयर कर देना है. रिजल्ट्स जब डिक्लेयर हो जाएंगे तो नेक्स्ट स्टेप होगा नंबर 8, रेप्लिकेट द स्टडी. कि जब आप रिज़ल्ट डिक्लेयर करेंगे और मुख्तलिफ लोगों के पास उसके मुतालिक इन्फॉर्मेशन जाएगी, तो मुख्तलिफ रिसर्चर दोबारा उस मौजू को अपनी तहकीक का मौजू बनाएंगे और उस पर दोबारा उस मौजू पर तहकीक करेंगे, और रेप्लिकेशन ऑफ द स्टडी होगी कि बार बार तहकीक की जाएगी, और अगर नताइज एक जैसे बरामद होंगे तो फिर फार्मूलेशन ऑफ थ्योरी हो जाएगा कि आपके वो रिजल्ट्स नज़रिए का मकाम हासिल कर जाएंगे. और नेक्स्ट स्टेप में अगर नज़रिया ज़मा और मकान की कैद से आज़ाद हो गया तो फिर वो नज़रिया लॉ बन जाएगा, कानून बन जाएगा, अनमिट हकीकत बन जाएगी जिसको तब्दील नहीं किया जा सकता. और बहुत सारे जो नेचुरल साइंसेस हैं उनमें तो मुख्तलिफ थ्योरीज़ लॉ बन जाया करती हैं, लेकिन सोशल साइंसेस में आम तौर पर थ्योरीज़ ही रहती हैं, लॉ में कन्वर्ट नहीं होती, क्योंकि जो सोशल साइंसेस हैं वक्त जगह के एतबार से माशरती हालात तब्दील हो जाते हैं, तो आम तौर पर फैक्ट्स में 19-20 तब्दीली रूनुमा हो जाती है. इसलिए आम तौर पर सोशल साइंसेस की थ्योरीज़ जो हैं वो थ्योरीज़ ही रहती हैं, लॉ में कन्वर्ट नहीं होती. तो दिस is your research process. This is your scientific method. और तमाम साइंसेस इसी साइंसी तरीक़ाकार, इसी साइंटिफिक मेथड को अपनी रिसर्चेस में, अपनी तहकीकात में इन्हीं टेक्निक्स को इस्तेमाल करते हुए
مختلف پرابلمس کو اور سوشل سچویشنس کو اسٹڈی کرتے ہیں تو تمام سائنسز میں میتھڈ ایک ہی استعمال ہوتا ہے، صرف جو پرابلم ہے یا صرف جو سچویشنز ہیں وہ ڈفرینٹ ہوتی ہیں. تو دس از آل اباؤٹ your topic sociology as a science, and it is all about the process of research or the scientific inquiry or the scientific method. آج کا موضوع ہمارا یہاں اختتام پذیر ہوتا ہے. انشاءاللہ اگلے لیکچر میں ایک نئے موضوع کے ساتھ ایک بار پھر حاضر ہوں.